सुजुकी ने एक हफ्ते के लिए प्रोडक्शन यूनिट बंद कर दिया। रुपए की गिरती हुई कदर और खाम माल की किल्लत के बायस प्रोडक्शन यूनिट बंद किया गया। सुजुकी कंपनी अपना प्लांट आर्जी तौर पर 8 जुलाई तक बंद रखेगी। बुक गाड़ियों की डिलीवरी और नई बुकिंग भी 8 जुलाई के बाद की जाएगी। मुल्क की बरामदात की गिरावट का सिलसिला जारी, अदाद-ओ-शुमार भी सामने आने लगे। 11 माह में 56% टेक्सटाइल मशीनरी दरामदात में कमी वाक़या हुई। दरामदात और तजारती खसारे कम करते हुकूमत के अहम सेक्टर की तरक्की को भी ब्रेक लग गई। एक्सपोर्टर्स कहते हैं नई मशीनरी नहीं आती तो बरामदात में इजाफा मुमकिन नहीं। माली साल 2022-23 का इख्तिताम टैक्स गुजारों पे भारी। रवा माह के दौरान 10,000 टैक्स गुजारों को नोटिस। इमरान मुनीर कहते हैं कि हकायक जाने बगैर नोटिस जारी हुए। FPR 90 दिन में टैक्स गुजारों के रिफंड्स अदा करने का पाबंद। विफाकी टैक्स मोहतसिब ने FPR हुकाम को अहकामात जारी कर दिए। निगरान वज़ीर आला सैयद मोहसिन नकवी का एंटी करप्शन अफसरान के लिए तारीखी इक़दाम। पंजाब काबीना ने एग्जीक्यूटिव अलाउंस की मंजूरी दे दी। सेक्रेटरीट और पुलिस अफसरान के बराबर अलाउंस दिया जाएगा। पहले एंटी करप्शन और दीगर अफसरान की तनख्वाहों में फर्क बहुत ज्यादा था। पंजाब हुकूमत का जराइम पेशा अफराद को मुहज़्ज़ब शहरी बनाने के लिए अहम इक़दाम। जेल के कैदियों की सजा में कमी के लिए पढ़ाई की शर्त रख दी। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत जेल रिफॉर्म्स इजलास कैदियों की सजा में साल में 2 बार कमी का फैसला। सजा में कमी की मुद्दत में भी 3 माह कर दी गई। वीडियो कॉल और इंटरनेशनल कॉल की भी सहूलत फराहम। गले के इन्फेक्शन और बुखार समेत दीगर अमराज के लिए इस्तेमाल अद्वियात का मखसूस बैच जारी करार। एजिथ्रोमाइसिन कैप्सूल और सिप्रोफ्लॉक्सासिन की अद्वियात से मुतालिक मखसूस बैच शामिल। चीफ कंट्रोलर पंजाब की मखसूसी बैच की अद्वियात मार्केट से फौरी उठाने की हिदायत। घंटा घर में लटकते तारों के मसाइल का हल मिल गया। 8 बाजारों में जदीद बिजली सिस्टम बिछाने का मंसूबा। निजी फर्म को तमाम अखराजात की तफसीलात का तखमीना लगाने का ठेका दे दिया। पंजाब के डिस्ट्रिक्ट हेल्थ डेवलपमेंट सेंटर के लिए 10 करोड़ 41 लाख मंजूर। फैसलाबाद डिवीजन के डिस्ट्रिक्ट हेल्थ डेवलपमेंट सेंटर की भी तामीर और मरम्मत होगी। DHDC फैसलाबाद, झंग और टोबा के लिए 1 करोड़ 20 लाख मंजूर। रोड सेक्टर की मुकम्मल होने वाली स्कीमों में मुबैना तौर पर नाकिस मटीरियल का इंकशाफ। महकमा हाईवे फैसलाबाद का 3 अहम सड़कों के मटीरियल की टेस्टिंग का फैसला। चिन्योट पिंडी भटियां M2 तक, हाफिजाबाद चिन्योट सेक्शन, चिन्योट रोड सायावाला इंटरचेंज तक और भवाना ता अमीनपुर रोड की टेस्टिंग का फैसला। हाथ में मोबाइल, कान में एयरपॉड्स, पांव पर ब्रेक की बजाय डैशबोर्ड पर। फैसलाबाद में बसों के ड्राइवर शहरियों को मौत के फरिश्तों से मिलवाने लगे। फैसलाबाद से लाहौर जाती हुई बस के लापरवाह ड्राइवर की फुटेज सिटी 41 को मौसूल। पुलिस ट्रैफिक हादसात का सबब बनने वाले नाअहल ड्राइवर्स को लगाम डालने में नाकाम दिखाई देने लगी। फैसलाबाद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के पास बिल्डिंग इंस्पेक्टर्स की कमी। जराये के मुताबिक 4 बिल्डिंग इंस्पेक्टर मौजूद, 5 इजाफी चार्ज पर हैं। इंस्पेक्टर्स न होने से गैर कानूनी इमारतों के खिलाफ एक्शन नहीं होता। फैसलाबाद में बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत रकम लेने आने वाली ख्वातीन गर्मी से निढाल। ख्वातीन का गुलाम मोहम्मदाबाद सेंटर पर पैसे लेकर काम करवाने का इल्जाम। भवाना में इमदादी रकम के हुसूल के लिए ख्वातीन की बड़ी तादाद ने सेंटर्स का रुख कर लिया। कंप्लेंट ऑफिसर बी राय वहीद मुराद की सेंटर आमद इंतजामात का जायजा लिया। बड़ी ईद, बड़ी खुशियां। पंजाब हुकूमत ने ईद उल अजहा पर 5 दिन की छुट्टियों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। ईद की छुट्टियां 28 जून से शुरू होंगी। CEO हेल्थ फैसलाबाद ने महकमा प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ की हिदायत पर अस्पतालों और देही मराकज़ सेहत को ईद उल अजहा की छुट्टियों के दौरान खुला रखने की हिदायत कर दी। अमले की ड्यूटी यकीनी बनाने, ऑपरेशन थिएटर फाल रखने, अद्वियात की वाफिर मिकदार में मौजूदगी और स्पेशलिस्ट डॉक्टरों को राब्ते में रहने की हिदायत कर दी गई।
کمشنر سوشل سیکیورٹی نادیہ ثاقب ورکرز اور ان کے اہل خانہ کو طبی و مالی سہولیات کی فراہمی کے لیے متحرک، سہولیات کا جائزہ لینے کے لیے فیصل آباد پہنچ گئی۔ میڈیکل ایڈوائزر ڈاکٹر ثناء اللہ خان، ڈائریکٹر پرچیز ڈاکٹر نعیم بیگ کے ہمراہ سوشل سیکیورٹی اسپتالوں اور ڈائریکٹوریٹس کا دورہ کیا۔ فیصل آباد میں عید کے دنوں میں مسافروں کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنے والے ٹرانسپورٹرز ہو جائیں ہوشیار۔ پنجاب ٹرانسپورٹ اتھارٹی کی جانب سے کنٹرول روم اور شکایات سیل قائم، نرخ نامے آویزہ نہ کرنے اور زائد کرایہ وصول کرنے پر ہوں گے جرمانے۔ عید الاضحیٰ کی آمد، جھنگ اور ٹوبہ ٹیک سنگھ کی منڈیوں میں بکروں کی مانگ، قیمت 1 لاکھ سے اوپر، گرمی اور مہنگائی سے منڈیاں خریداروں کی توجہ حاصل کرنے نہ سکیں۔ ٹوبہ کی منڈیوں میں حفاظتی انتظامات کے طور پر ریسکیو، محکمہ صحت، لائف سٹاک اور ضلع کونسل کے کیمپ قائم، ڈپٹی کمشنر جھنگ کا محکموں کو مؤثر انتظامات کرنے کا حکم۔ فیصل آباد کی نیا موانا منڈی میں گلابی بچڑوں کی دھوم، راجن پوری بچڑے سب کو بھائیں، دیکھے بغیر کوئی نہ جائے، قیمت سن کر سر چکرائے۔ فیصل آباد میں عید کے دنوں میں قربانی کے جانوروں کی آلائشوں کو نہر میں پھینکنے اور سری پائے جلانے کی بھٹیاں لگانے پر دفعہ 144 نافذ، میونسپل سروسز فراہمی کرنے والے اداروں کی چھٹیاں منسوخ، ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی جانب سے ورکرز میں سیفٹی کارنرز کی تقسیم۔ فیصل آباد میں عید الاضحیٰ کے موقع پر کانگو وائرس کے حملے کا خدشہ، محکمہ پرائمری سیکنڈری ہیلتھ کا الرٹ، سی ای او ہیلتھ کی افسران کو ہدایت جاری، اسپتال میں خصوصی کاؤنٹر قائم۔ ڈاکٹر عظیم ارشد کہتے ہیں کہ خریداری کے دوران جانوروں کو ہاتھ نہ لگایا جائے۔ فیصل آباد سمیت صوبہ بھر کے 87 سب انسپیکٹرز کی انسپیکٹر کے عہدے پر ترقی، ایڈیشنل آئی جی اسٹیبلشمنٹ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، فیصل آباد ریجن کے 14 سب انسپیکٹرز کو ترقی دی گئی۔ فیصل آباد کے 18 پولیس افسران و اہلکار میں انعامات تقسیم، آئی جی پنجاب عثمان انور نے اہلکاروں کو نقد انعامات اور سرٹیفکیٹ سے نوازا، آئی جی کی ارسلان باری اور کیسر مختار کو خصوصی شاباش، کہتے ہیں دونوں کی کارکردگی صوبے بھر کے لیے قابل تکلیف ہے۔ جھنگ اور چنیوٹ میں کم عمر کی شادیوں کی روک تھام اور نکاح رجسٹریشن کے لیے ورکشاپ، لوکل گورنمنٹ کی جانب سے نکاح خواں اور سیکرٹریز یونین کونسلز کی تربیت کی جائے گی، ڈپٹی کمشنر چنیوٹ کہتے ہیں قوانین کے مطابق نکاح کا عمل یقینی بنانا چاہیے۔ جی سی ویمن یونیورسٹی فیصل آباد کا تیسرا کانوکیشن، گورنر پنجاب بلیغ الرحمان اور سابق وفاقی وزیر عابد شیر علی کی شرکت، وائس چانسلر ڈاکٹر ربینہ فاروق، کنٹرولر رضوانہ تنویر اور نیر لاشاری بھی شریک۔ طالبات میں 81 گولڈ میڈل، 87 سلور اور 67 برونز میڈلز تقسیم کیے گئے۔ گورنر پنجاب نے کہا کہ ہمیں نفرت کی نہیں، بہتری اور محبت کی بات کرنی چاہیے۔ نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی فیصل آباد میں کمپیوٹر سائنس ڈپارٹمنٹ کا فائنل پروجیکٹ، ڈائریکٹر نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی کے ڈاکٹر تنویر حسین نے نمائش کا افتتاح کیا۔ طلباء نے ایگریکلچر، ڈیری فارمنگ، میڈیکل سمیت مختلف شعبہ جات میں مسائل کے حل کے لیے پروجیکٹس پیش کیے۔ پنجاب حکومت مسیحی برادری کے بھی ساتھ ساتھ شور کوٹ کے اسسٹنٹ کمشنر آفس میں امدادی چیک تقسیم کرنے کی تقریب ہوئی، حکومت کی جانب سے اسسٹنٹ کمشنر نے چیک تقسیم کیے۔ نیاز احمد مغل نے کہا کہ چیک کا مقصد یتیم اور غریب افراد کی مالی امداد کرنا ہے۔ چنیوٹ فرنیچر ایسوسی ایشن کی نو منتخب کابینہ کا غیر رسمی اجلاس، فرینڈز گروپ کا الیکشن میں شاندار کردار پر شکریہ ادا کیا گیا۔ ملک شہباز اختر کہتے ہیں ہم سب مل کر فرنیچر سے وابستہ افراد کے لیے کام کریں گے۔ اور فیصل آباد میں مستحق طلباء کے لیے خوشخبری، مور ایجوکیشن اسکالرشپ کے چیک کی تقسیم شروع کر دی گئی، مجموعی طور پر 53,34,000 روپے کی رقم اسکالرشپ کی مد میں تقسیم کی جا رہی ہے۔